अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड इवनिंग। आज पाकिस्तान के लिए यकीनन सियासी तौर पर भी एक अहम दिन था क्योंकि कौमी असम्बली में बजट मंजूर हुआ, लेकिन दूसरी तरफ देखा जाए तो हिस्टोरिकली पाकिस्तान के लिए बड़ा अहम दिन था क्योंकि न सिर्फ कौमी असम्बली में बजट की मंजूरी हुई, प्राइम मिनिस्टर साहब ने वहाँ पर खिताब किया, अपोजिशन की इस मरतबा प्रेजेंस भी हमें नज़र आई बजट मंजूरी के मौके के ऊपर, और जो भरपूर रिजर्वेशन इसके हवाले से ज़ाहिर की जाती रही वो भी इसके ऊपर वक्तन फ़वक्तन हमने इजलासों में देखी। और इसके साथ मेरा ख्याल है कि ये भी हमें महसूस हुआ कि अपोजिशन के लिए जहां गवर्नमेंट की तरफ से ये बात की गई कि मुज़ाकरात होने चाहिए, वहीं इस मरतबा अपोजिशन भी ये कह रही है कि ठीक है मुज़ाकरात शुरू करने चाहिए, लेकिन बताएं कि शुरू कब करने हैं। इसके बिल्कुल पैरेलल अगर देखा जाए तो आलमी महाज के ऊपर पाकिस्तान ने ईरान और अमेरिका के मुआहदे में जो एक बड़ी अचीवमेंट हासिल की, इस मुआहदे को हतमी शक्ल देने में और ख़ास तौर पर इसे डीरेल होने से बचाने में, उसके ऊपर पूरी दुनिया में पाकिस्तान की तारीफ़ हो रही है और ये इस खित्ते के लिए भी बड़ा ज़रूरी था। ऐसा महसूस होता है कि पाकिस्तान इन तमाम चीज़ों में बेहतर डायरेक्शन में तो मूव कर रहा है, लेकिन सियासी चैलेंजेस अपनी जगह इस हुकूमत के लिए मौजूद हैं और अपोजिशन यकीनन उन तमाम चीज़ों के लिए हतमी तौर पर अपनी जो तैयारी है वो ज़रूर करना चाहती है, क्योंकि ये वो फेज़ था जिसके लिए अपोजिशन भी कुछ तहम्मुल का मुजाहरा कर रही थी, क्योंकि ये एक ऐसा बैनुल अक़वामी इशू था जिसके ऊपर कहीं भी कोई भी पॉलिटिकल पार्टी इस मसले को ख़राब नहीं करना चाहती थी। लेकिन अब आगे चलकर सिनेरियो कैसे डेवलप होता है इसी के ऊपर हम बात करेंगे। प्रोग्राम के पहले सेगमेंट में बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद है के सीनियर रहनुमा और मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात शेख वकास अकरम साहब। शेख साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। सर, पहले तो जो एक आज की सबसे अहम खबर है, ईरानी प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर साहब की रिक्वेस्ट पर पाकिस्तान आए हैं और कहा जा रहा है कि ये एक शुक्रिया के तौर पर एक दौरा है, लेकिन इसमें बहुत सी और भी चीज़ें डिस्कस होंगी। कुछ चीज़ों की जो ऑब्लिगेशंस थी अमेरिका ने उसके ऊपर से होल्ड हटा दिया है, तो ऐसा महसूस होता है कि पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात किसी हद तक बेहतर मरहले में दाखिल होंगे। आप वैसे एज एन अपोजिशन पार्टी क्या समझते हैं कि ये पाकिस्तान के लिए कितनी बड़ी अचीवमेंट है जो कुछ हमने अपना किरदार अदा किया इस खत्ते में? देखिए, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हैज़ बीन वेरी क्लियर एंड इन इट्स स्टांस, और उसमें हमने पहले दिन से ही ये कहा कि हम इसमें इस सारी डेवलपमेंट को खुशाइन समझते हैं और हम इसको वेलकम करते हैं, क्योंकि इस खत्ते में अमन, ये विजन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का और उसके कायद का। हम समझते हैं कि जंगें वो मसलों का हल नहीं है, चीज़ें डायलॉग से, बैठने से, बातचीत से हल होती हैं, और उसी हवाले से ये खत्ते का जो रीजनल पीस है ये एक इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट है और इसमें पाकिस्तान का किरदार जो है वो काबिल सताइश है, और हम उसको अप्रिशिएट भी करते हैं और उसको वेलकम करते हैं। दिस इज नो टू वेज अबाउट इट। ये तो रियासत की बात है, मुल्क की बात है, एंड इट इज अबाउट पॉलिटिक्स। बिल्कुल सही। हम अच्छा, इसमें लेकिन शेख साहब, माज़रत आपकी बात मैं काट रही हूँ, लेकिन आपके ख्याल में अपोजिशन ने भी तो कुछ ना कुछ किरदार अदा किया होगा ना? जहाँ एक तरफ एहतजाज की और तमाम चीज़ों की बात हो रही थी, वहाँ एक से ज़ायद मरतबा ऐसा हमने देखा कि हुकूमत की तरफ से लोग आए, आप लोगों से दरख्वास्त की, तो कहीं ना कहीं इसमें बाकी पॉलिटिकल पार्टीज़ ने भी अपना हिस्सा डाला। तो आप क्या समझते हैं कि एक बेहतर पाकिस्तान के लिए तमाम के एफर्ट्स को रिकग्निशन तो मिलनी चाहिए? देखें, आपके जहन में ये होगा, आपने इसको नोटिस भी किया होगा कि हमने बड़ा पॉजिटिव किरदार इसमें अदा किया है, क्योंकि ये इस मुल्क की और इस रीजनल पीस की बात थी। हमने इसे खामखा पॉलिटिसाइज नहीं किया। हमने बहुत सी जगहों पे इनकी शॉर्ट कमिंग्स भी थी इस हुकूमत की, सरकार की, बट हमने उसको वो इसलिए नहीं किया कि बिगर पिक्चर के अंदर रीजनल पीस में ईरान की सलामती, फलस्तीन, लेबनान, इनके लोगों की, तो ये वाज नॉट अ प्लेस जहाँ पे हम कोई जो है वो पॉलिटिक्स करते। तो उसमें हमने पाकिस्तान की खातिर, रियासत की खातिर, मुल्क की खातिर हम जितना पॉजिटिव हो सकते थे हम हुए, और हमने हमेशा इसको जो है वो खुशाइन करार दिया है। और इनका आना भी देखें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हैज बीन ओपनली, इवन गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से भी पहले हमारी स्टेटमेंट्स आप देख लें, वी ऑलवेज सेड वी स्टैंड विद पीपल ऑफ ईरान, वी स्टैंड विद ईरान। हमारे लोग जाके उनके एम्बेसडर को मिलते रहे। हमारी आप स्टेटमेंट सारी उसको जो है आप उसको एनालाइज कर लें, आप टीवी पे हमारी गुफ्तगू एनालाइज कर लें, तो हम तो ईरान के साथ खड़े थे, खुलेआम खड़े थे, आगे दोहल खड़े थे, और उसमें हम नहीं चाहते थे कि जो है ईरान में रहने वाले, फलस्तीन में और लेबनान के मुसलमानों का जो है वो नुकसान हो। और उस पर हम तो अगर दुआ कर सकते थे तो दुआ की है, अगर किरदार अदा कर सकते थे तो की है। मगर बहरहाल पाकिस्तान का जो इसमें एफर्ट है और जो किरदार है वो काबिल सताइश। बेशक। अच्छा, आपके ख्याल में सर इस हवाले से एक और सवाल कि आपके ख्याल में कुछ ऐसे भी म्यूचुअल एग्रीमेंट्स हैं जो कि ईरान और पाकिस्तान के दरमियान थे,
اور بھارت کا بڑا انفلوئنس رہا ہے ماضی میں ایران کے اوپر. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے لیے گولڈن اپرچونٹی ہے کہ ایران کے اوپر سے جو بھارتی اثر و رسوخ ہے نہ صرف وہ کم ہو بلکہ کچھ اور دیگر جو معاہدات ہیں یا جو روابط ہیں اس کو مزید مضبوطی ملے, ہم ٹریڈ کے حوالے سے دیگر امور کے حوالے سے ایران اور پاکستان جو ہیں وہ ایک دوسرے سے فائدہ اٹھا سکیں؟ اس کے اوپر بھی کام کیا جا سکتا ہے. دیکھیں بالکل بات یہ ہے کہ مڈل ایسٹ اور یہ ریجن جو ہے, یہ والا ریجن, ایران, اسرائیل اور امریکن جنگ کے بعد ایک نئی سیاست اور ایک نیا طرز عمل جو ہے یہاں پہ وہ سامنے آئے گا. میں سمجھتا ہوں کہ اب ہمیں سب سے بڑا فائدہ یہ اٹھانا چاہیے. فائدہ کیا ہے جس میں میوچل فائدہ ہے, صرف پاکستان نہیں, کہ یہ جو بارڈر سے انلیگل جو یہ جو اسمگلنگ ہے, چاہے وہ تیل کی ہے چاہے اور گڈس کی ہے, جس میں ایف بی آر کو بھی کچھ نہیں مل رہا, اسمگلرز پیسے کما رہے ہیں اور ریونیو جو ہے وہ اس کا نقصان ہو رہا ہے. اور دوسری طرف آبویسلی اگر ایران کے تھرو پراپرلی وہ ٹریڈ روٹس کھل جائے, بارڈر جو ہے وہ ہو جائے, تو ایف بی آر کو بھی فائدہ ہے, یعنی کہ اسٹیٹ آف پاکستان کو فائدہ ہے, عوام کو چیزیں سستی ملیں گی. یہ اسمگلنگ اور یہ جو ایسے عناصر ہیں جو ایل پی جی کی, تیل کی, ایل این جی کی, کموڈیٹیز ہیں, سگریٹس اور یہ شیٹس ہیں, مطلب بہت سی چیزیں. ابھی چند دنوں پہلے بھی کوئی ٹرک پکڑے گئے جو کہ ہمارے کسٹمز نے اور انہوں نے پکڑے, تو یہ بند ہو جائیں گی چیزیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سے دونوں ملکوں کو فائدہ ہے. آئی ڈونٹ نو اب یہ حکومت ان کے ساتھ کس سٹیج پہ ہے کہ وہ گفتگو ہو سکتی ہے یا نہیں, مگر یہ ضرور ہونا چاہیے اس پہ. بالکل ٹھیک. اچھا, اب تھوڑا سا بجٹ کے حوالے سے سر, آج قومی اسمبلی میں بجٹ پیش ہونے کے بعد آج فائنلی اپروو بھی ہو گیا. اس مرتبہ جو فائننس بل ہے, پہلے تو کیونکہ اپوزیشن پہ یہ تنقید ہو رہی تھی کہ جی وہ واک آؤٹ کر جاتے تھے, لیکن اس مرتبہ اپوزیشن نے اپنی پریزنس رکھی. آپ کے خیال میں یہ سوچی سمجھی ایک انڈرسٹینڈنگ تھی جس کے تحت اپوزیشن نے ایسا کیا؟ اور جی بالکل دو رائے تھیں اس میں. لوگ سمجھتے تھے کہ اس کا بائیک آؤٹ ہونا چاہیے اور ہم اس کو وہ نہیں کریں گے, ہمیں احتجاج کرنا چاہیے. پھر ہم نے یہ بھی کہا احتجاج بھی کریں گے مگر بائیک آؤٹ نہیں کریں گے. آپ نے دیکھا کہ اس بجٹ کے دوران احتجاج بھی ہوا, اس لیے اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم ان کو بالکل ہی کھلا میدان دے دیں اور یہ آئیں اور عوام کے ساتھ گردنیں کاٹتے ہوئے یہاں سے نکل جائیں. عوام کے حق کے لیے آواز کس نے اٹھانی؟ جہاں ہمارا یہ فرض ہے کہ ہم نے عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے آواز اٹھانی ہے, ساتھ ساتھ عمران خان صاحب کی طرف سے بھی ہم پہ یہ ذمہ داری ادا کی گئی ہے کہ ہم نے عوام کے حق کے لیے بھی آواز اٹھانی. ہمارے پاس عددی برتری تو نہیں ہے کہ ہم اس میں کوئی فرق لا سکیں, مگر کم از کم ہم برے کو برا تو کہہ سکتے ہیں. اس پہ ہمارے جو نوجوان ایم این ایز ہیں اس دفعہ بڑا زبردست کام کیا ہے, بڑی محنت کی ہے. 100 سے اوپر امینڈمنٹس انہوں نے پرپوز کی ہے, کئی 100 انہوں نے کٹ موشنز دی ہے. آپ ہمارے نوجوانوں بچوں کو دیکھیں, ایم این ایز کو انہوں نے تقریریں کی ہیں, اور وہ کوئی ہوائی تقریریں نہیں تھی, کوئی جگت بازیاں نہیں تھی. there was material in it, there was substance in it, and پاکستان تحریک انصاف نے عوام کا حق ادا کیا ہے ایز اے اپوزیشن. ہر وہ ایشو جس کو ریز کرنا تھا, چاہے وہ ٹیلی کمیونیکیشن کا بل ہو, چاہے وہ ٹیکسز ہو, چاہے وہ زراعت کا ذکر نہ کیا گیا ہو, چاہے ایف پی آر کی طرف سے کوئی زیادتی کی جا رہی ہو, چاہے ہیلتھ ایجوکیشن کے اوپر, تو سب پہ آواز اٹھائی اور بھرپور طریقے سے آواز اٹھائی. اچھا, لیکن یہ بھی تو ایک سر فیصلہ تھا نا, آپ کے خیال میں اس فیصلے کو کیا ریویو کیا جا سکتا ہے کمیٹیوں سے نکلنے کا؟ بہت سی پارٹیز کی یہ رائے ہے جو کہ عمران خان صاحب ریویو کر سکتے ہیں. جی عمران خان صاحب ریویو کر سکتے ہیں کیونکہ انہوں نے لگایا ہے, میری ذاتی رائے اس میں میٹر نہیں کرتی ہے. عمران خان صاحب کر سکتے ہیں. صحیح. اچھا, یہ جو ابھی پرائم منسٹر صاحب نے کچھ دن پہلے ایک بات کی ہے کہ جی مذاکرات ہونے چاہیے, بالکل جب ہم باقی دنیا سے کر سکتے ہیں تو پھر پارٹی سے بھی کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. اسد کیسر صاحب نے, بیرسٹر گوہر صاحب نے اس کو اپریشیٹ کیا ہے. تو آپ کے خیال میں کیا صرف اپریسیشن کی حد تک ہے, یا آپ چاہیں گے کہ جو انیشیٹو ہے پہلا وہ گورنمنٹ کی طرف سے ہی لیا جانا چاہیے؟ نہیں, ایکچولی یہ آفر ہی کوئی اتنا آنیسٹلی وہ نہیں دی گئی ہے. تو ایسی فراڈ ہے, ہمیشہ تقریروں کو روزی بنانے کے لیے اس قسم کی گفتگو کرتے ہیں. جب ہم نے لاسٹ ٹائم مذاکرات کے لیے ہم بیٹھ گئے تھے, نیگوشیشنز کمیٹی بن گئی تھی, آپ کو یاد ہوا, ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ دونوں پارٹیوں نے ہمارا مینڈیٹ چرایا ہے, پہلی دوسری تیسری نشست مکمل ہوئی. ہماری ڈیمانڈ یہی تھی کہ جوڈیشل کمیشن بنا دیا جائے 26 کے اور 9 کے حوالے سے, تاکہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے. آپ کریں تاکہ ہم ان نیگوشیشنز کو کیری آن کر سکیں اس کے ساتھ, بٹ انہوں نے نہیں کیا. اور پھر تیسری نشست کے بعد عمران خان صاحب کے حکم پہ ہم ان کو اس نیگوشیشن میں سے پل آؤٹ کر گئے. یہ آفر جو یہ ہمیں ہوائی باتیں آپ نے کرنا ہے نا, تو آپ بیٹھ کے فارملی ہم سے بات کریں کیا کرنا ہے. پھر خان صاحب کی دی ہوئی ویژن اور ان کی ڈائریکشنز کے مطابق ہم دیکھ لیں گے ہم نے کیا کرنا ہے.
اچھا تو آپ کے خیال میں اگر تو مذاکرات کی بات ہوئی ہے تو جب تک بانی چیئرمین سے ملاقات نہیں ہوگی تب تک مذاکرات شروع نہیں ہو سکتے، یا آپ کو لگتا ہے کہ مذاکرات شروع ہوں اور اس کے پیرالل؟ نہیں، ایسی بات نہیں ہے. جی جی عمران خان صاحب نے اپنے ٹویٹ کے اندر واضح طور پہ پاکستان تحریک انصاف کو، نون لیگ اور پیپلز پارٹی جو یہ فسطائی مینڈیٹ چوڑ جماعتیں ہیں ان سے انڈلج کرنے یا ان کو انگیج کرنے سے سختی سے منع فرمایا تھا، اور اسی ٹویٹ کے اندر انہوں نے کہا تھا کہ یہ ذمہ داری میں دیتا ہوں علامہ راجہ ناصر کو اور اچکزئی صاحب، یہ ان کی ڈسکریشن ہے، تو وہ کر سکتے ہیں، کریں، ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں ہے. نہیں، لیکن پھر آپ کے خیال میں سر محمود اچکزئی صاحب نے تو کہا ایک سے زائد مرتبہ کہ آپ ہمارے وزیر اعظم ہیں اور فیلڈ مارشل بھی ہمارے آرمی چیف وہ ہیں. گل لگے ٹورن بھی صحیح نا جی، گل ٹورن بھی ہاں، صحیح. یعنی انیشیٹو آپ کے خیال میں گورنمنٹ کی طرف سے ہونا چاہیے بنیادی طور پر؟ دیکھیں، جو نیگوشیشنز کمیٹی کا جو آئیڈیا فلوٹ کیا تھا وہ عمران خان صاحب نے کیا تھا، یاد ہے آپ کو؟ بالکل. تو ہم پہل کر چکے. تو اب پہلے میں یہ پہلے والی بات نہیں ہے. اگر آپ آنیسٹلی بات کرنا چاہیں گے تو اچکزئی صاحب یہاں موجود ہے، آپ کے پرانے یار بھی ہیں، وہ آپ کو بھائی کہتے ہیں، آپ انہیں اچکزئی صاحب کہتے ہیں، ملتے بھی ہیں ایک دوسرے سے، تو کر لو شروع، کیڑی جلدی دیر ہے، کرو شروع. اچھا یہ بتائے گا کہ آپ کے خیال میں یہ جو کچھ مہینے پہلے بات ہو رہی تھی کہ اپوزیشن اپنے حساب سے اپنی کوئی حکمت عملی بنائے گی، اس میں کہ بیچ میں پھر یہ ایران اور امریکہ کا فیز آ گیا، کچھ چیزیں آپ لوگوں نے پوسٹ پون بھی کر دی، تو اب یہ تقریباً سیٹل ڈاؤن ہو چکی ہیں چیزیں، تو اب آپ لوگ آگے کیسے چلیں گے؟ بجٹ بھی آ گیا ہے اب تو. بس یہ بجٹ سے اب بندے، اب ایم این ایز ویلے ہوئے ہیں، پارٹی بیٹھے گی، پولیٹیکل کمیٹی بیٹھے گی اور چیزوں کو پھر وہ کہتے ہیں جہاں سے سلسلہ منقطع ہوا تھا وہیں سے شروع کریں گے. ہاں نہیں، لیکن شیخ صاحب وہ بات تو درست ہے، لیکن اگر دیکھا جائے تو سارا جو ایک طریقے سے بیگیج ہے وہ سہیل آفریدی صاحب کے کندھوں پہ تھا. بھی اس مرتبہ بجٹ کے ٹائم بھی ان سے کچھ اراکین ناراض ہوئے، ہم نے پہلے بھی آپ سے ایک دفعہ شو میں اس پہ بات کی تھی، لیکن خیر وہ ٹیکنیکل یا ایڈمنسٹریٹو ایشوز سے جو آپ لوگوں نے ریزالو کر لیے. لیکن آپ نہیں سمجھتے کہ جو باقی ایریاز کے جو آپ کے لوگ ہیں ان کو بھی تھوڑا سا موبلائز کرنے کی ضرورت ہے کہ کے پی کے اوپر بجائے اس کے کہ پریشر رکھا جائے؟ نہیں، پریشر ہمیشہ زیادہ کے پی پہ ہی ہوگا. ان ریئلسٹک ایکسپیکٹیشنز کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اس لیے کہ کے پی میں پچھلے 13 سال سے ہماری حکومت ہے اور آج بھی ہماری حکومت ہے. کے پی کے اندر موبلائزیشن آسان ہے، کے پی کے اندر ریسورسز موجود ہے، کے پی کے اندر مارے جاتے ہیں، کے پی کے اندر آپ اکٹھے ہو کے موو کر سکتے ہیں، جو کہ یہ سہولت ہمیں باقی پاکستان کے کسی صوبے میں نہیں ہے. کسی اور صوبے میں ہمارے پاس حکومت نہیں ہے، کسی اور صوبے میں پولیس ہماری نہیں ہے، کسی اور صوبے میں چیف سیکرٹری، چیف منسٹر ہمارا نہیں ہے. سو پنجاب، سندھ یا بلوچستان سے آپ وہ توقع اس حوالے سے نہیں رکھ سکتے جو توقع آپ اپنی حکومت سے رکھ سکتے ہیں. میرے خیال میں یہ لوگوں پہ بڑا کلیئر ہونا چاہیے. پنجاب کا حصہ ہوتا ہے، ہمیشہ ہوتا ہے. ڈیالہ کے سامنے آپ دیکھ لیں، ریگولر سب سے زیادہ لوگ ہمارے آتے ہیں. ہمیشہ جو موبلائزیشن ہوئی ہے اپنی حیثیت کے مطابق پنجابیوں نے اپنا حصہ ڈالا ہے. سندھ سے علیم عادل بیچارہ 26 ہو یا 4 ہو، سندھ سے قافلے لے کے آتا ہے. بلوچستان سے سالار 26 کا اگر آپ وہ دیکھیں تو سالار کاکڑ اور داؤد شاہ جو ہے یہ بلوچستان سے قافلے لے کے آئے تھے. تو کہنے کا مقصد ہے کہ ہر کو اپنی حیثیت کے مطابق اپنا حصہ ڈالے گا اور پریشر پھر بھی وہیں رہے گا جہاں حکومت ہے. حکومت ہے جہاں پہ. بالکل ٹھیک. اچھا لاسٹ کامنٹ شیخ صاحب کہ آپ کے خیال میں کیا ہم یہ دیکھیں گے کہ پی ٹی آئی بانی چیئرمین کی رہائی یا ان سے ایٹ لیسٹ ملاقات کا جو ایشو ہے اس کے لیے سڑکوں پر نکلے گی، یا آپ کو لگتا ہے کہ یہ چیز بھی اگر تو گورنمنٹ نے شروعات کی تو پھر مذاکرات کی میز پر انڈر ڈسکشن آ سکتی ہے؟ میں خاص طور پر اسپیسیفکلی چیئرمین کی رہائی کی بات کر رہی ہوں. نہیں دیکھیں، بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے ہمیشہ کہا ہے کہ میں آئی وڈ بی دی لاسٹ پرسن ٹو گیٹ آؤٹ. باقی میرے جتنے اسیر ہیں ان پہ پھر بات کروں. پولیٹیکل اسیروں میں ہمارا تو ٹاپ کا اسیر وہی ہے. ہر نیگوشیشن جو کہ عمران خان کی رہائی کے بغیر حکومت کے ساتھ ہوگی وہ تو ویسے ہی بے معنی ہے، بے تکی. اگر آپ نے عمران خان کو رہا نہیں کرنا تو اسیروں نے کی گل کرنی پائے گی. ہمارا آپ کے ساتھ کیا لینا دینا؟ جب لیڈر ہمارا اندر بیٹھا ہے جس کی پارٹی اور جس کے ایم این ایز ہیں، اگر اسی کو آپ نے باہر نہیں نکالنا تو ہم نے آپ نے انگیج کر کے کیا آپٹکس دینے ہیں؟ آپ اپنے آپ کو لیجیٹمائز کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک، بہت بہت شکریہ شیخ وقاص اکرم صاحب، مرکزی سیکرٹری اطلاعات پی ٹی آئی. اور اوبیسلی پی ٹی آئی تو ضرور ولنگ ہے بات چیت کرنے کے لیے، لیکن گورنمنٹ کی طرف سے جو بار بار اناؤنسمنٹس ہو رہی ہیں اس کے بعد پریکٹیکلی اب یہ توقع کرتی ہے پی ٹی آئی کہ گورنمنٹ کی طرف سے شروعات ہونی چاہیے. ایک مختصر وقفے کے بعد انہی ڈیولپمنٹس کے اوپر، خاص طور پر ایران کا جو ایرانی صدر کا پاکستان کا دورہ ہے، اس کے اوپر کوئی تجزیہ لیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक। जहां आज एक तारीखी दिन है, हम सियासी एस्पेक्ट के ऊपर तो प्रोग्राम के पहले से में बात कर चुके हैं, लेकिन अगर देखा जाए तो आलमी महाज के ऊपर पाकिस्तान के लिए न सिर्फ आज एक बड़ा मुस्बत दिन रहा, बल्कि जो ईरानी सदर का पाकिस्तान का दौरा है उसे इंतहाई मुस्बत अंदाज में देखा जा रहा है। और जो गर्मजोशी भी नज़र आ रही है उससे ऐसा महसूस होता है कि यकीनन दोनों ममालिक के ताल्लुकात में जो माजी में एक सर्द मोहरी नज़र आती थी, बड़ी हद तक वो ख़त्म हो चुकी है और एक नए अहद का आगाज़ होने जा रहा है। इसी के ऊपर थोड़ा सा बात करेंगे। और दूसरा ये कि क्या वाकई जो अहम डेवलपमेंट्स इस दौरे से मुंसलिक की जा रही हैं, क्या ये सिर्फ एक इजहार तशक्कुर के तौर पर दौरा है या फिर इससे कहीं ज़्यादा है, इसी के ऊपर हम कुछ तजिया भी लेने की कोशिश करेंगे। इस सेगमेंट में मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और तर्जुमान इलियास राना साहब और साबिक सफ़ीर जी.आर. बलोच साहब। दोनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। आमिर भाई, आपसे शुरू करती हूँ। ये वैसे तो कहा जा रहा है कि ये एज अ गुड जेस्चर ये दौरा किया जा रहा है ईरानी सदर की तरफ से, लेकिन हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने उनसे कहा था कि आप पाकिस्तान आएँ और वो आए भी, और जिस तरह उनका जिस अंदाज में उनका वेलकम हुआ है, आप क्या समझते हैं कि अब आप ईरान और पाकिस्तान के रिलेशन को आगे कैसे चलते हुए देख रहे हैं? देखिए, पाकिस्तान ने तो ईरान के साथ भी की इंतहा कर दिया है कि जिस गिरदाब में ईरान आया था उसके साथ पाकिस्तान हर सूरत में खड़ा रहा। और फिर ईरान की जितनी आप देखें कि जो मुआहदा हुआ है, आप MOU कह लें उसे, उसमें कौन सा ऐसा पॉइंट है जो ईरान के हक में नहीं है कि अमेरिका से ये बातें मनवाना। और उनको तो मिली बात वो जो पहले भी वो कहते थे कि हम एटम बम नहीं बनाएंगे, लेकिन फिर इन्होंने ही ऐसे काम किए कि ईरान मजीद अफजूदा करने पे चला गया, क्योंकि अमेरिका का मुआहदा खुद ट्रंप ने तोड़ दिया था। तो जब वो मुआहदा तोड़ दिया ओबामा वाला, तो फिर पाबंदी तो किसी पे नहीं रही थी। अब नए हुर्मुज़ पहले खुली थी 28 फरवरी तक, इन्होंने खुद बंद करवाई, हमला करे। तो बाकी चीजें तो ईरान के एसेट्स खुल रहे हैं, ईरान के मामलात बेहतर हो रहे हैं, तो आप देखें कि वो शुक्रिया करने भी पहुंचे हैं। और साथ यकीनन अब जो कुछ पाबंदियां नरम हुई हैं, तो जो बाहमी तिजारत है, असल मामला उधर आएगा। ईरान गैस पाइपलाइन पे हमें एक जुर्माना भी हुआ है, हम वो भी वेव कराने के चक्कर में हैं और रेट भी कम कराने के चक्कर में हैं। फिर ईरान के अंदर आपको पता है कि बहुत बड़ी रिहेबिलिटेशन होनी है। तो इंडिया के साथ तो मोहब्बतें उसने बहुत करके देख ली हैं, हमें भी कुलभूषण यादव का तोहफा मिला उसी सूरत में। अब ये ईरान के ऊपर है कि पाकिस्तान ने जंग के दौरान 6 बॉर्डर खोले, टेक्निकली वो नहीं खुल सके, लेकिन पाकिस्तान की तरफ से इजाजतनामे मौजूद थे, क्योंकि जाहिर जंग है और उस दौरान भी हम उनके साथ खड़े रहे, मीडिएटर भी बने, उनके लिए आए। अब हमारी तरफ से तो चश्मे मां रोशन दिले माशाद वाली बात है। अब ईरानी सदर आए हैं, जाहिर है वो इसी जेस्चर के तहत आए हैं। उम्मीद यही की जानी चाहिए, क्योंकि उनकी सदर मुमलिकत से मुलाकात है, आर्मी चीफ से मुलाकात हो चुकी। तो ये सारी चीजें ऐसी ही हैं कि जब सारे हमारे स्टेट क्राफ्ट में लोग एक पेज पे हैं, और यही काम हमें तवक्को है कि ईरान भी करेगा, क्योंकि ईरान के साथ मामलात में सऊदी अरब की, कतर की, सब की हमें हमायत हासिल है कि ईरान अब आइसोलेट ना हो, बल्कि मुस्लिम उम्मा के साथ भी मिलके चले और दुनिया में जो पाबंदियां खत्म हुई हैं उनके साथ भी चले। अच्छा, ये वैसे आप ठीक कह रहे हैं कि बहुत सारी चीज़ों के ऊपर भी पाकिस्तान ने भी बात करनी है, लेकिन अभी तो असल जो मसला था वो ईरान और अमेरिका के ताल्लुकात था। बलोच साहब, सर स्विट्ज़रलैंड में एलामिया मुश्तरका जारी हुआ, उस वक्त तक ऐसा लग रहा था कि शायद ईरानी वफ़द जो है वो नाराज़ होकर चला गया है, और हमने अमरीकी नायब सदर को उस वक्त परेशान भी देखा। लेकिन फिर 60 रोज़ का एक जो एलामिया जारी हुआ है, उससे लगता है कि अब अगले 60 रोज़ में बातचीत होगी, उसके लिए 4 वर्किंग ग्रुप्स भी बने। आपके ख्याल में लास्ट मोमेंट के ऊपर भी क्या पाकिस्तान ने मुज़ाकरात को डीरेल से बचाने की कोशिश की है, या आपको लगता है अभी भी कुछ मिसहैप हो सकता है आगे चल के? पहले तो मैं डिस्क्राइब कर दूं कि पाकिस्तान ने जो काम किया है वो तारीख साज है। ऐसे बहुत कम मौके आते हैं दुनिया में जहां पे आप जंग भी कराते हैं और फिर जंग बंद होने के बाद एक लॉन्ग टर्म सस्टेनेबल रोड मैप बनाते हैं अमन का, जो ना सिर्फ वो अमन उन 2 मुल्कों के लिए जो बरसरे पैकार थे, लेकिन वो अमन खित्ते का अमन बन जाता है, वो अमन दुनिया का अमन बन जाता है। और उसके साथ वो मईशत को, रीजनल मईशत को भी और ग्लोबल मईशत को भी जो है वो एक बहुत बड़ी तबाही से बचाता है। तो मैं समझता हूँ कि जो जिसे हम इस्लामाबाद पीस अकॉर्ड कह रहे हैं, वो एक इंतहाई तारीखी डॉक्यूमेंट है। और उसके अंदर देखिए बहुत अहम चीज़ सोचने की, समझने की ये है कि जब at the level of the president of the United States, at the level of Irani president साइन हो गए, तो 2 स्टेट
ऑलरेडी कमिट हो गए कि हमने अब अमन का रास्ता चुनना है, जंग का रास्ता नहीं चुनना। अब इस अमन के रास्ते में बहुत सारी रुकावटें होंगी, उनके अपने खदशात हैं, अमेरिका के, ईरान के अपने खदशात हैं। हम उसमें नहीं जाते कि किसने हारा किसने जीता। मैं समझता हूं कि इसमें अगर कोई जीता तो दुनिया का अमन, इस खित्ते का अमन, ईरान का अमन, और मैं समझता हूँ इनडायरेक्टली हम लोग भी उसमें शामिल हैं, क्योंकि हमारा नीबर है ईरान। तो खुदा ना खास जब जैसे कहा जाता है कि अगर आपके पड़ोस में आग लगी हो तो समझ लो कि नेक्स्ट उसका टर्न आने वाला है। तो अल्लाह ने ये बड़ा करम किया इस हमारी लीडरशिप की विजन की वजह से, उनकी स्ट्रेटेजिक थिंकिंग की वजह से। शॉर्ट टर्म नहीं सोचा उन्होंने, लॉन्ग टर्म सोचा, छोड़ दिया उस बात को कि पहले ताल्लुकात कैसे थे कैसे नहीं थे। लेकिन एक तारीखी लम्हा आया था एक कौम के लिए, और वो बड़ा अहम था। उसमें आपने साबित करना था कि आप तारीख के दुरुस्त सिमत में खड़े हैं, आप कानून, इंटरनेशनल कानून के साथ खड़े हैं, अखलाकियात के साथ खड़े हैं। इसमें तो बलोच साहब कोई दो राय नहीं है सर कि पाकिस्तान ने जो परसेप्शन था पाकिस्तान के हवाले से, पाकिस्तान ने उसको अक्सर उस तासुर को रद्द किया। आमिर भाई, एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि आपने अपने जवाब में भी पहले भी जिक्र किया, वो था कि भारत के साथ बड़ा भरपूर मौका दिया ईरान ने अपने ताल्लुकात में, लेकिन भारत इस पूरे फेज़ में खामोश रहा। आप नहीं समझते कि पाकिस्तान के पास ये बड़ा नादिर मौका है कि ईरान को ये एहसास दिलाए कि उसे कोई एक रास्ता चुनना होगा? कहाँ वो चाबहार के थ्रू इंडिया के साथ अपने ताल्लुकात बढ़ा रहा था और फिर लास्ट मोमेंट पे हमने देखा कि भारत उससे भी पीछे हट गया। तो पाकिस्तान ये इस चीज़ के लिए पुश नहीं कर सकता कि आपको अब थोड़ा सा भारत की तरफ से हाथ खींचना होगा अपने ताल्लुकात में? देखिए, मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान की एक असूली पॉलिसी है कि ईरान एक आज़ाद मुल्क है, वो यूएई हो वो भी आज़ाद मुल्क है, और हर एक ने अपनी अपनी मर्जी के मुताबिक किसी भी मुल्क से ताल्लुक रखने हैं, और हम इतराज़ नहीं करते। ये बात ईरान के अपने समझने की है कि चाबहार से हमारे पास कलभूषण का तोहफा आया, उनके पास ये तोहफा आया कि रा और मोसाद मिलके इनके रहबर आला की शहादत का बाइस बने, इनके जर्नैलों की शहादत का बने, इनकी जो टॉप ब्रॉस एटमी साइंसदान थे सबके ऊपर जो जून में पिछले हमले हुए और 28 फरवरी से अब तक, तो ये तो क्लियर हो चुका हुआ है कि इंडिया के लोगों ने, रा के लोग आए हुए थे और उसके लिबादे में उन्होंने मुसाद का काम किया। अब ये बात समझने की ईरान की है। मैं नहीं इतराज करता कि जी वो अब इस लड़ाई में भी उन्होंने जाके ईरान को, इंडिया को ऑफर की कि आप चाबहार संभाल लें, जबकि इंडिया इसराइल के साथ ओपन खड़ा था, खामोश नहीं खड़ा था। वो बिल्कुल उन्होंने उनका साथ दिया। मोदी ने हर तरह उनको वेलकम किया, उसके हमले को वेलकम किया। अब ये हम नहीं बात कर रहे, उनके नुमाइंदे तो अभी भी इंडिया गए हुए हैं, उनके नुमाइंदे ओमान भी गए हैं, हमारे पास सदर ईरान आ गए मुहर्रम में। नॉर्मली वो सर ट्रैवल भी नहीं करते, लेकिन हमारे पास आए, हमने वेलकम किया जिस तरीके से। अब जेस्चर देने की दफा जो बारी है वो ईरान की है। पाकिस्तान ने तो उनके लिए ऑल आउट किया, क्योंकि मुस्लिम उम्मा का मुल्क होते हुए ईरान भी, पाकिस्तान भी और गल्फ को हमने लड़ने से बचाया। हमने अपना काम कर दिया है और हम करते रहेंगे ता वक्त कि ईरान और अमेरिका के दरमियान में एक पायदार अमन का बाज़ाब्ता समझौता ना हो जाए। बीच में स्पॉइलर कौन है? खुल्लम खुल्ला इसराइल है, लेकिन बिल्कुल पीछे मौजूद है उसके इंडिया, और इन दोनों के पैसों से चलता है अफगानिस्तान, जो पाकिस्तान पे हमले करता है। आपने देखा है कि उन्होंने कश्मीर कमेटी को इन दिनों में एक्टिव किया, उसको बिठा दिया लाके। हमारी हिकमत अमली के तहत हम बड़ी बचत में रहे और उनको खून खराबा नहीं मिल सका। आज शाहराएं खुल गई, इधर फितरतुल हिंदुस्तान और फितरतुल खवारिज को हमने काबू किया और हमने घर में घुस के मारा उनके कि ठीक है फिर आओ। अब ये वो चीजें हैं। इसराइल के पास वो आता था, इंडिया के पास खुल्लम खुल्ला उसने ड्रोन फेंके, उनके टेक्नीशियन मौजूद थे जंग में। तो अब हम कहाँ पहुंचे? सऊदी अरब में। तो हमें कोई लॉन्ग रेंज की जरूरत नहीं रही है, और ये बात इसराइल को पता है कि जरा सी अब इधर इंडिया के जाके हरकत की तो जवाब वहां से बराह रास्त मिलेगा। सऊदी अरब ने हमारे साथ दिफाई पैक्ट किया, हमने ईरान को बता दिया था कि देखें हमारा उनके साथ मुआहदा है और हम उनसे पीछे नहीं हटेंगे। ईरान ने उसका एहतराम किया। सऊदी अरब को हमने रोका कि आप जवाब ना दें जब उन पे हमला हुआ ऑयल फील्ड पे, और रिस्ट्रेंट शो कराया। पाकिस्तान ने तो मुस्लिम उम्मा को बचाया, पूरी यूरोप को बचाया। पूरी दुनिया क्यों प्रेज कर रही थी कि हाँ, लेकिन अब ये जिम्मेदारी अमेरिका, जहां स्पॉइलर है इसराइल, और खुद ईरान के अंदर कितने लोग हैं आरजीएस से, आईआरजीसी से, कौन लोग होंगे जो सख्त बात करेंगे या अपने मुल्क की रिहेबिलिटेशन की तरफ जाएंगे। दोनों को फूंक फूंक के कदम उठाना होगा। पाकिस्तान तो अपनी एक जिम्मेदारी पूरी कर रहा है कि हमने जब ये डायलॉग कराया है उसका एमओयू है, अब
टेक्निकल कमेटियां बन गई हैं तो एक पायदार मुआहदा हो, बिल्कुल इससे सही। ज्यादा पाकिस्तान और क्या डिलीवर कर सकते नहीं ऑब्वियसली, और पाकिस्तान जितना कर सकता था मैक्सिमम अपना किया। लास्ट दोनों के कमेंट लेना चाहूँगी। अच्छा बलोच साहब, सर आपके ख्याल में इस पूरे सिनेरियो में पाकिस्तान के ऊपर अतमाद रीजन में कितना बहाल हुआ है? मुख्तलिफ ममालिक पाकिस्तान को प्रेस तो कर रहे हैं, लेकिन अगर मैं वैसे आपसे जानना चाहूँ कि जहाँ हमारे इकनॉमिक चैलेंजेस हैं, हमारे यहाँ इन्वेस्टमेंट के मसाइल हैं या दीगर इशूज़ हैं, आपको लगता है कि अब पाकिस्तान के ऊपर फाइनेंशियली भी मुख्तलिफ ममालिक जो हैं वो एतमाद करेंगे और पाकिस्तान की इकॉनमी भी बेहतर परफॉर्म करेगी जैसे हमने सिफारती महाज के ऊपर बेहतर परफॉर्म किया है? देखिए, ये जो पॉलिटिकल फैसले होते हैं वो क्या करते हैं, बेसिकली किस लिए होते हैं? वो होते इसलिए हैं कि ऐसी राहें खोली जाएं, इस्तवार की जाएं जो कि, क्योंकि आजकल इट्स ऑल अबाउट इकोनॉमी एज दे से स्टूपिड, सो इट इज ऑल अबाउट इकोनॉमी। सो मैं समझता हूं कि ये नहीं कि हमने इस वजह से ये अमन का बेड़ा उठाया, नो, लेकिन वाज़ेह है कि जहां पॉलिटिक्स है वहां मईशत और अपनी मुआशियत का को प्रायोरिटाइज करना पड़ता है। हमारी तमाम पब्लिक पॉलिसी जो होती है, स्टेट क्राफ्ट होता है, द सेंटर इज सपोज टू बी द सिटीजन। तो हमारा भी होपफुली यही है, और इंशाअल्लाह आगे चल के मैं समझता हूँ कि जिस तरह से हमारी जो हुकूमत जा रही है आगे मारका अमन को जीतने के बाद, इंशाअल्लाह मारका मईशत की तरफ कदम बढ़ाएंगे। और ये आज का जो विजिट है ईरानियन प्रेसिडेंट का, उसमें ये बहुत अहम है कि एक मेरा ख्याल है कि इसको ऐसे सिर्फ सेरेमोनियल नहीं बनाया जाएगा। शुक्रिया तो ठीक है, वो अपनी जगह पे, दैट इज द मूविंग स्पिरिट बिहाइंड इट, लेकिन इस स्पिरिट को भी आपने टेंजिबल कोलैबोरेशन कोऑपरेशन में करना है, और ऐसा जो सस्टेनेबल हो। इट मस्ट बी independent of any other negative influence, or it should be वो keeping in view कि आज कौन आपके साथ खड़ा था, पाकिस्तान खड़ा था या वो मुल्क जिसके किरदार की पस्ती, जिसके अखलाक की पस्ती, ये कि उसने कंडोलेंस भी नहीं भेजा जब इनका सबसे बड़ा रहनुमा जो है वो शहीद हुआ, या about 170 जब बच्चियों को निशाना बनाया गया, कोई कंडोलेंस का मैसेज नहीं हुआ। फिर जब उनका जहाज उनके पास आया है जिसमें नौजवान बच्चे थे ट्रेनिंग वाले, उसको धकेल दिया जंग में, और जब उनके जहाज को तबाह कर दिया गया, अनफॉर्चुनेटली बहुत सारे शहीद हुए, लेकिन जो बच गए उनको बचाने की भी उनमें अखलाकी जुर्रत नहीं थी, किरदार की इतनी कमी थी। तो ये तमाम चीजें मैं नहीं समझता। ये तो तारीख का हिस्सा जरूर रहेंगी। बलोच साहब, मुझे लास्ट कमेंट आमिर साहब से लेने दें। जी आमिर भाई, लास्ट कमेंट कि आपके ख्याल में इस वक्त की गवर्नमेंट, जिसको फॉर्म 47 की गवर्नमेंट कहते हैं, हमने अभी PTI की जो नुमाइंदगी है उनसे भी बात की, लेकिन आपको नहीं लगता कि जो अपोजिशन की पार्टीज हैं वो भी अब तारीफ करने के ऊपर मजबूर हो गई हैं, सिर्फ प्राइम मिनिस्टर की नहीं बल्कि फील्ड मार्शल की भी? तो एक शिकायत जरूर है, लेकिन मैं आपसे उस पर तजिया सिर्फ लेना चाहूंगी कि अपोजिशन ये कह रही है कि आप दुनिया भर की कुव्वतों को साथ बिठा सकते हैं, तो अपने मुल्क के अंदर की सियासी जमातों से भी बात करने में कोई हर्ज नहीं होना चाहिए। आपको लगता है कि गवर्नमेंट भी अब थोड़ा सा अपोजिशन के साथ कोई बातचीत करने में इंटरेस्टेड होगी आगे चल के? देखें, प्राइम मिनिस्टर ने ये कोई चौथी पांचवी दफा एक ओपन ऑफर किया डायलॉग की। अब ये अपोजिशन लीडर महमूद खान अख्तरी और PTI की क़यादत के ऊपर मुनहसर है कि वो इस पेशकश से किस कदर फायदा उठाते हैं, या फिर कहेंगे कि पहले इमरान खान साहब से मुलाकात कराई जाए। मिसाके जमहूरियत की बात कर रहे हैं असद कैसर, उनको कोई अब जब कभी मुलाकात होती है वो कह रहे हैं कि शायद करा भी दी जाए, तो क्या इमरान खान का कोई है कि वो रोक दें? ना ये क़यादत इतनी रही कि अगर ये डॉक्टर उस्मा की मुलाकात 2 दिसंबर को ही थी, उसे रोक लेते कि उससे पॉलिटिकल मैसेज ना जाता तो आज बहुत सारा कुछ बेहतर हो जाता। अब 4 अगस्त को इमरान खान के 3 साल पूरे हो जाएंगे। माल कौन बना रहा है? जो बाहर बैठे हैं यूट्यूबर, यहाँ बैठे हैं जो सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर, यहाँ उनकी क़यादत जो मजे ले रही है, और तकलीफ में कौन है? लीडर उनका। लेकिन कोई सियासी लाए अमल वो बहाना बनाते हैं। इमरान खान ने जी सारा मैंडेट दिया अल्लामा राजा नासिर अब्बास को और महमूद खान अख्तरी को। भाई आप पार्टी हैं, आप पार्टी के सरबराह हैं, पार्टी के लीडर्स हैं, स्टालवर्ड्स हैं, आप लोग आपस में बैठ के तय करें कि खान साहब को हम इकट्ठा फेस करेंगे, लेकिन अब हम डायलॉग करते हैं और रास्ता निकालते हैं। ये काम नहीं करते, तकरीरें करते हैं। वो भी जब मीडिया ने बहुत प्रेशर दिया कि हमेशा बजट में आप वॉकआउट करके गवर्नमेंट को वॉक ओवर देते हैं,
تو ان کو مجبوراً بیٹھنا پڑا ہے آخری دن تک، ورنہ تو یہ بڑی سہولت کاری کرتے تھے اس معاملے میں کہ اپنا ٹی اے ڈی اے لیا اور نکل پڑے. ہمیں اس پہ اعتراض نہیں ہے، وہ حکومت کے لوگ بھی لیتے ہیں سارے. لیکن بھائی آپ کا لیڈر مشکل میں ہے تو آپ نے اس کی آسانی کے لیے کیا کیا؟ میرے حساب کتاب میں پرائم منسٹر کی پیشکش کو انہیں سنبھالتے ہوئے قابو کر لینا چاہیے. ہم دنیا میں اگر امن کی بات کر رہے ہیں، پرائم منسٹر یہاں پہ بات کر رہے ہیں، تو وہ کیسے بیک آؤٹ کریں گے؟ لیکن پی ٹی آئی کی قیادت کو بہت سلیقے کے ساتھ اپنی معاملات کو، اپنی قیادت کے معاملات کو، پارٹی کے معاملات کو جو بری طرح پھنسے ہوئے ہیں اس کو بھون سے نکالنے کے لیے حکومت کے ساتھ ڈائیلاگ میں آ جانا چاہیے. بالکل ٹھیک. بہت بہت شکریہ. عامر الیاس رانا صاحب اور جی آر بلوچ صاحب موجود تھے. اور گورنمنٹ نے تو یقیناً ایک نادر موقع دیا ہے اپوزیشن کو بھی بات چیت کرنے کے لیے، لیکن گورنمنٹ واقعی کس حد تک سنجیدہ ہے بات چیت کرنے میں اپوزیشن کے ساتھ، اسی پہ بات کریں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. جہاں ہم نے کچھ سیاسی تجزیہ لیا ہے، وہیں گورنمنٹ کی طرف سے یہاں ایک پازیٹیو نوٹ کے اوپر اس چیز کا کریڈٹ تو لیا جائے گا کہ انہوں نے ایک اتنے بڑے عالمی مسئلے کو نہ صرف ثالثی کے ذریعے حل کروایا، بلکہ ایک ایسی سچویشن میں خطے کو لے کے گئے ہیں جہاں تیسری عالمی جنگ کو روکنے کا جو کریڈٹ ہے وہ پاکستان کے سر جاتا ہے. اور اس میں جتنا کردار وزیراعظم پاکستان شہباز شریف صاحب کا رہا ہے، اتنا ہی کردار فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کا بھی رہا ہے. اور دلچسپ بات یہ ہے کہ اب تو یہ نوبت آ گئی ہے کہ گورنمنٹ کے ساتھ اپوزیشن کے بھی جو لوگ ہیں وہ بھی تعریف کرنے پر مجبور ہو گئے ہیں. لیکن اپوزیشن کے لیے دل کے دروازے بھی کیا اس گورنمنٹ نے اب تک کھولے ہیں؟ یہ بات درست ہے کہ وزیراعظم پاکستان 4-5 مرتبہ اناؤنس کر چکے ہیں کہ مذاکرات کرنے میں انٹرسٹڈ ہیں گورنمنٹ، لیکن اپوزیشن یہ سوال کر رہی ہے کہ آخر وہ مذاکرات کب شروع ہوں گے؟ کیا واقعی کرنا بھی چاہتی ہے حکومت یا پھر نہیں؟ اسی کے اوپر بات کریں گے. بات کرنے کے لیے میرے ساتھ ہیں مسلم لیگ نون سینئر رہنما اور وزیر مملکت برائے قومی ثقافت و ورثہ حذیفہ رحمان صاحب. حذیفہ صاحب، آپ کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ. سر، پہلے ایک کوئی کامنٹ آپ سے لینا چاہوں گی بجٹ کے حوالے سے کہ قومی اسمبلی میں بجٹ تو پاس کروا لیا ہے حکومت نے، لیکن آپ نہیں سمجھتے کہ ہر مرتبہ اپوزیشن واک آؤٹ کر جاتی تھی، ایک آسان پروسیس ہوتا تھا گورنمنٹ کے لیے بھی؟ اس مرتبہ بیٹھی ہے اپوزیشن، لیکن اس کے باوجود بھی جو اصل ٹف ٹائم ہے وہ پیپلز پارٹی نے حکومت کو دیا. بہت سی چیزوں کے اوپر ریزسٹنس ظاہر کی اور پھر ایک انڈرسٹینڈنگ کے تحت بجٹ اپروو ہوا. تو آپ نہیں سمجھتے کہ اتحادیوں نے بھی کچھ مشکل میں ڈالا گورنمنٹ کو؟ جی بہت شکریہ سر مرزا صاحبہ. پہلے تو میں گزارش کروں کہ پیپلز پارٹی کی آپ نے بات کی، جب بھی پاکستان کی نیشنل اسمبلی میں جس جماعت کی بھی حکومت یا جس جماعت کا بھی قائدے جو ہے وہ ایوان ہوتا ہے، اگر وہ ان کے پاس سادہ اکثریت اپنی جماعت کی موجود نہ ہو تو جتنی بھی ان کے ساتھ جو ہے جو اتحادی جماعتیں ہوتی ہیں ان کا اپنا ظاہر ایک نقطہ نظر ہوتا ہے اور ہر جماعت کا اپنا ایک منشور ہوتا ہے، اور وہ کبھی بھی جو دوسری جماعت ہے اس کے منشور سے اتفاق نہیں کرتی، اور جو بھی جماعت بجٹ بناتی ہے وہ اپنے منشور کے مطابق بناتی ہے. تو پیپلز پارٹی کا اور MKM کا بالکل ہمیں ٹف ٹائم بھی دیا اور ان کا رائٹ بھی بنتا تھا. انہوں نے اپنا نقطہ نظر پیش کیا. الٹیمیٹلی ہم اتحادی ہیں، کچھ باتوں میں ہم نے انہیں کنونس کیا اور کچھ پر ہم کنونس ہوئے. جہاں تک یہ کہنا کہ یہ پہلی دفعہ ہوا ہے، ایسا پہلی دفعہ ہرگز نہیں ہوا. جب علائی حکومت رہی ہے تب اس طرح کی مشکلات ضرور اس حکومت کے لیے بجٹ کے ٹائم پر ہوتی ہیں. اس میں ظاہر ہے دوسری جماعت کا اپنا ایک نقطہ نظر ہوتا ہے اور وہی ہم نے فیس کیا ہے. صحیح. اچھا، اب یہ بتائیے گا کہ یہ جو مذاکرات کی بات ہوئی ہے، پرائم منسٹر صاحب نے کئی مرتبہ میرا خیال ہے فلور آف دا ہاؤس سے بات کہی کہ ہم بات چیت کرنا چاہتے ہیں اور ہونی بھی چاہیے، کیونکہ اپوزیشن یہ کہہ رہی تھی کہ جب آپ انٹرنیشنل ایشوز ریزالو کروا سکتے ہیں تو پھر آپس میں بیٹھ کے ہم ایشوز کیوں نہیں ریزالو کر سکتے؟ اور آپ بھی جانتے ہیں کہ PTI اس وقت بڑی ایک کمزور فوٹنگ کے اوپر موجود ہے. کیا گورنمنٹ اس کا فائدہ اٹھانا چاہتی ہے یا واقعی پھر چاہتی بھی ہے کہ مذاکرات کر کے اپوزیشن کو بھی مین اسٹریم پالیٹکس میں واپس لایا جائے؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ اپوزیشن اگر مذاکرات کی ہماری آفر کو ایکسیپٹ کرے گی تو بہت اچھی بات ہے، اور اگر ایکسیپٹ نہیں کرے گی تو اس کا سب سے بڑا نقصان ہمیں ہونا ہے، اپوزیشن کو نہیں ہونا. اپوزیشن کے پاس کھونے کے لیے کچھ نہیں ہوتا، اور بینگ حکومت ہمیں اس بات کا احساس ہے کہ اگر ہم نے سیاسی استحکام ملک میں لے کر آنا ہے تو تبھی آئے گا جب اپوزیشن سے ہم بات چیت کریں گے اور اس سے ہی آپ کا معاشی استحکام جڑا ہوا ہے. اب ایسے موقع کے اوپر ہم بالکل کوشش کر رہے ہیں، اور اگر اپوزیشن راضی نہیں بھی ہوتی ہم تو پھر بھی کوشش کریں گے، کیونکہ گورنمنٹ میں ہم ہیں. اگر اپوزیشن مزاحمت کرتی ہے یا اپوزیشن حکومت سے روٹ کر بیٹھی رہتی ہے، سیاسی عدم استحکام ہوتا ہے ملک میں، تو اس کا سب سے بڑا نقصان گورنمنٹ کو ہوتا ہے، اور ہم اس وقت گورنمنٹ میں موجود ہیں. تو یہ کہنا کہ ہم نے ایفرٹ کر لی، اگر مان گئے ٹھیک، ورنہ ہم آگے بڑھ جائیں گے، یعنی چھوڑ دیں گے، یہ 100 دفعہ بھی انکار کریں گے، ہم 100 دفعہ کوشش کریں گے
کہ ہم ان سے ان موضوعات پر بات کریں جن پر بات کرنا ہمارے لیے ضروری ہے یا ہمارا اور ان کا آپس میں مینڈیٹ ہے. لیکن ایسے موضوعات پر کوئی اگر کسی حوالے سے NRO کا متقاضی ہے وہ نہیں ہو سکتا. لیکن اگر ہم نے پارلیمنٹ کا جو بزنس ہے اس میں اپنا کردار کیسے ادا کرنا ہے, KP کی حکومت کے حوالے سے ان کے اگر کوئی گریونسز ہیں ریگارڈنگ فیڈرل گورنمنٹ, ان کو ایڈریس کیسے کرنا ہے, اس کے علاوہ بھی پاکستان تحریک انصاف یا اس طرح کی سوچ رکھنے والے لوگوں کے دیگر مسائل جو پارلیمنٹ سے جڑے ہوئے ہیں ان پہ ضرور بات ہونی چاہیے. لیکن ظاہر ہے اگر کوئی یہ سمجھے گا کہ مذاکرات حکومت بات کر رہی ہے, حکومت کی کمزوری آڑے آ گئی ہے اور حکومت کو بلیک میل کر لیں گے کسی اور مقصد کے لیے, وہ معاملہ جو کہ عدالتوں کے سپرد ہے, یہ کسی بندوں کو اگر عدالتوں نے سزائیں دے دی ہیں وہ سزائیں عدالتوں سے سیٹسفائیڈ ہوں گی, وہ حکومت سے ہم کسی اسٹروک آف پین سے ختم کرا لیں گے, اس پہ ظاہر ہے حکومت اپنی لچک نہیں دکھائے گی. لیکن اپوزیشن سے بات چیت کرنا ہر حکومت کے لیے ضروری ہوتا ہے اور ہر حکومت کی مجبوری بھی ہوتی ہے, اور ہماری بھی ضرورت بھی ہے, مجبوری بھی ہے, ہم اس کو ایڈمٹ کرتے ہیں. نہیں بالکل صحیح بات ہے, کل بات کی ہے. لیکن آپ کے خیال میں جس طرح گورنمنٹ کو اپوزیشن یہ کہتی آ رہی ہے 2024 سے کہ جی یہ فارم 47 کی حکومت ہے, آج پرائم منسٹر صاحب نے بڑی انٹرسٹنگ بات کی ہے کہ انہوں نے کہا جی 2018 کے جو الیکشنز ہیں ان کی بھی پھر انویسٹیگیشن ہونی چاہیے کہ کس طرح وہ انتخابات ہوئے. تو آپ نہیں سمجھتے پھر وائس ورسا ہونا چاہیے؟ اگر بات چیت کے لیے بیٹھیں گے تو پھر اوبویسلی صرف PTI کے پوائنٹس تو ٹیبل پر نہیں ہوں گے نا, گورنمنٹ بھی کچھ پوائنٹس اپنے ٹیبل پر رکھنا چاہے گی. جی ثنا مرزا صاحبہ, دیکھیں وزیر اعظم صاحب کے مزاج کو آپ جانتی ہیں, انہوں نے پچھلے 2 سالوں میں کبھی ایسی تقریر نہیں کی. PDM رجیم جو تھا 16 مہینے کا, اس میں بھی کبھی ایسی تقریر نہیں کی. اگر انہوں نے ایسی بات کی ہے تو میرے خیال سے تحریک انصاف کے وہ زعما یا وہ دماغ جو تحریک انصاف کے ساتھ ہاٹ اینڈ کولڈ میں کھڑے رہے, انہیں ضرور سوچنا چاہیے کہ اگر شہباز شریف جیسا مفاہمت پسند شخص بھی اپنی خاموشی کس نقطے پہ توڑ رہا ہے کہ جو آپ لوگ فارم 47 کا راگ الاپ رہے ہیں, 18 میں آپ لوگوں نے جس طریقے سے RTS بٹھایا تھا, بالکل کئی حلقے ایسے تھے جن کے اندر جو ہارنے والے امیدوار تھے PMLN کے, ان کا مارجن جو ہے وہ کم تھا لیکن ان کے ریجیکٹڈ ووٹس کا مارجن زیادہ تھا. تو مقصد کہنے کا یہ کہ ان ساری چیزوں سے ہمیں نکل کر آگے بڑھنا ہے, یہ اپوزیشن کو بھی سوچنا ہے اور یہ ہمیں بھی سوچنا ہے. ہم نے 18 کا جو معاملہ تھا, اگر ہم اس سے آگے بڑھے تھے, 18 میں ہمارے ساتھ ہونے والی دھاندلی سے, تبھی ہم عدم اعتماد لے کر آئے تھے نا جی, ورنہ ہم تو پارلیمنٹ میں عدم اعتماد رکھتے. آج تحریک انصاف کی بھی اگر کوئی گریونسز ہیں, ملک کی خاطر انہیں ضرور آگے بڑھنا ہوگا اور بیٹھ کر اسی پارلیمنٹ سے اسی حکومت سے بات کرنی ہوگی. شہباز صاحب کا جو آج کا جو بیان ہے وہ اسی کنٹیکسٹ میں تھا. صحیح. اچھا, یہ جو اسد کیسر صاحب ظفر صاحب بات کر رہے ہیں کہ جی میثاق جمہوریت کی طرز کے اوپر اپوزیشن سے بات چیت ہونی چاہیے, اب ایک بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اپوزیشن پوری کیا بات کر رہی ہے اور ایک انفرادی شخصیت کیا بات کر رہی ہے. محمود اچکزئی صاحب کوئی ایک بات کر رہے ہوتے ہیں لیکن باقی اپوزیشن اس میں اس طرح آن بورڈ نہیں ہوتی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس میں جو اصل نمائندگی ہے اپوزیشن کی, اس کو واقعی آپ سمجھتے ہیں کہ وہ اچکزئی صاحب کے پاس ہے یا پھر خود PTI کے ساتھ انفرادی طور پر جو ان کی ایک انڈرسٹینڈنگ ہے اس کے تحت چلا جائے گا؟ کیونکہ ضروری نہیں ہے کہ محمود اچکزئی صاحب تمام پوائنٹ سے اگری کریں. باقی PTI یہ کہتی ہے خان صاحب کو رہا کروائیں, لیکن محمود اچکزئی صاحب نے کبھی اس بات کے اوپر زور نہیں دیا. تو ایسے سینیریو میں پھر میثاق جمہوریت کی طرف کیسے جایا جائے گا؟ آپ نے اپنے سوالوں میں خود اپنے جواب دے دیے. جو ہمارا نقطہ تو یہی تھا کہ اچکزئی صاحب کے پاس اختیار ہی نہیں ہے, یا اگر اختیار موجود ہے بانی تحریک انصاف جب چاہیں گے انہیں ڈسون کر دیں گے. آپ نے بھی آج وہی بات کی ہے, اصل بات بھی یہی ہے. دیکھیں, اگر آپ نے ہم سے بات چیت کرنی ہے تو اپنے کسی لیڈر کو جو آپ کی جماعت سے متعلق ہے یا آپ کی جماعت کا حصہ ہے, چاہے وہ اسد کیسر ہوں چاہے بیرسٹر گوہر ہوں, آپ اسے پورا اختیار دیں اور پوری جماعت کو کہیں کہ جو یہ طے کر کر آئے گا وہ درست ہوگا, اور اگر میں بھی کہوں تو پھر میری بات نہ ماننا, اس کی بات بالکل درست ہوگی. ایسا آپ نے نہیں کیا. آپ نے اچکزئی صاحب کو اختیار دیا اور کہا کہ اچکزئی صاحب مذاکرات کریں گے, لیکن بانی تحریک انصاف الٹیمیٹ اتھارٹی ہیں, وہ چاہیں تو اچکزئی کو ڈسون کر دیں, چاہیں تو اچکزئی کی باتوں کو مان بھی لیں. اسی لیے بات چیت آگے نہیں بڑھی. ہم تو یہی بات کہتے ہیں کہ بالکل تحریک انصاف کے جو لیڈران چاہتے ہیں کہ چارٹر آف ڈیموکریسی, ایک نیا چارٹر آف ڈیموکریسی سائن ہو, تو وہ لوگ یہ بات ببنگے دوہل کہیں کہ ہم PMLN کے ساتھ میز پر بیٹھ رہے ہیں. اگر 2 غلطیاں PMLN کی ہیں تو 2 ہماری بھی ہوں گی. اگر PMLN 2 غلطیوں پہ معافی مانگے گی تو ایک غلطی پہ ہمیں بھی معافی مانگی پڑ سکتی ہے. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم اچکزئی کو آگے کر دیں, اور اگر ہمیں لگے کہ مذاکرات کامیاب ہو رہے ہیں اور ہمارا نیریٹو بھی اس سے ڈوب نہیں رہا تو ہم اچکزئی کو اون کریں, اور اگر ہمیں لگے کہ مذاکرات کی کامیابی کے ساتھ ہی ہمارا بیانیہ بھی دفن ہو رہا ہے تو ہم اچکزئی بیچارے بیانیہ کو دفن کر دیں یا اچکزئی کو دفن کر دیں, نعوذ باللہ. تو یہ والی جو سوچ ہے, اس سوچ سے نکلنا ہوگا. یعنی آپ کو ماننا ہوگا کہ ہم مذاکرات کی آنرشپ لے رہے ہیں اور ہم PTI ہیں اور ہمیں بانی نے مینڈیٹ دی ہے, جو بات ہم طے کریں گے وہ حتمی ہوگی. جب تک یہ چیز نہیں ہوگی
ना चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन होगा, ना ये मुज़ाकरात आगे बढ़ेंगे। अच्छा, अब थोड़ा समय हुज़ैफा साहब, ये जो हिस्टोरिक एक हमारे यहाँ तब्दीली इस वक्त आई है ईरानी सदर के प्रेसिडेंट की, इस पे लास्ट फ्यू कमेंट्स आपसे सिर्फ लेना चाहूँगी। आपके ख्याल में जो कुछ एफर्ट्स हमारे प्राइम मिनिस्टर और फील्ड मार्शल साहब ने किया है, ख़ुद अपोजिशन भी इस वक्त की गवर्नमेंट और इदारों की तारीफ़ कर रही है, तो आप नहीं समझते कि दुनिया में एक तो परसेप्शन तो बेहतर हुआ है, पाकिस्तान का एतमाद भी बहाल हुआ है, लेकिन हमने इससे स्ट्रेटेजिकली फ़ायदा कैसे उठाना है सर? देखिए, मैं यहाँ पर सना आपके सामने जो बैठा हुआ हूँ, मैं हुकूमत का नुमाइंदा हूँ, वज़ीर आज़म साहब की नुमाइंदगी कर रहा हूँ, क्योंकि मैं ज़रा कैबिनेट का हिस्सा हूँ। लेकिन एक बात मैं ज़रूर कहूँगा, जो कि आपके चैनल के ज़रिए मैं चाहता हूँ कि पाकिस्तान के 26 करोड़ लोगों की इस समाअतों तक पहुँचे। इस सारे प्रोसेस के अंदर वज़ीर आज़म साहब ज़ाहिर है मुल्क के वज़ीर आज़म हैं, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर, बाकी लोगों का एक किरदार है, लेकिन जो सबसे बड़ा कलीदी किरदार जिस शख्स का है, उसका नाम फील्ड मार्शल आसिम मुनीर है। मैं नहीं, आपको छोटी सी एग्जांपल देता हूँ कि जो पाकिस्तान में मुज़ाकरात का पहला दौर शुरू हुआ, बहुत कम लोगों को इस बात का पता है। उस पहले दौर में जेडी वैंस साहब की पाकिस्तान आमद और बाद में जेडी वैंस साहब की वापसी और फिर ईरानी वफ्द को एयरपोर्ट पे सी ऑफ करना, ये 22 घंटे का दौरानिया था। इस 22 घंटे में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर सोए नहीं और मुसलसल सारे मुज़ाकराती अमल में एंगेज रहे। ये एक वाकया है जो मैंने अपनी आंखों से देखा है। जेडी वैंस ने जो बात की कि 3 महीने में अगर मेरी सबसे ज्यादा किसी शख्स से बात हुई है, उसका नाम फील्ड मार्शल आसिम मुनीर है। तो मकसद है कि जो काम सैयद आसिम मुनीर साहब ने इस मुल्क के लिए नहीं, मैं समझता हूँ इस पूरे रीजन के लिए और पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए और सबसे बढ़कर ग्लोबल पीस के लिए की है, उसका बीइंग द मेंबर ऑफ द कैबिनेट मुझे बबंग दौल एतराफ करना चाहिए। क्योंकि अल्लाह ताला भी किसी की अगर कोई मेहनत या किसी की काविश हो, उसको अप्रिशिएट करने वालों को पसंद करता है। और इसी नीयत के साथ हमारी हुकूमत, वज़ीर आज़म साहब, हम सब ये समझते हैं कि इसमें जो फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब का कलीदी किरदार है, मैं समझता हूँ कि उनका किरदार वो मैराडोना वाला है, वो हैंड ऑफ गॉड गोल जो है वो सैयद आसिम मुनीर साहब ने की है। बाकी सबने अपना हिस्सा जरूर डाला है, लेकिन जो हीरो है वो इस पूरी अमन पीस डायलॉग का वो सैयद आसिम आपने बड़ी जबरदस्त तशबीह दी है वैसे, और मेरा ख्याल है समझने वाले बखूबी इस चीज़ को अंडरस्टैंड कर रहे होंगे। एक आखिरी सवाल हुज़ैफा साहब का, आपके ख्याल में अब 2 चीज़ें हमारे सामने, एक तो ईरान की पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात नए एक फेज़ में दाखिल हुए हैं, रिवाइवल हुआ है, इसमें पाकिस्तान को इस अपॉर्चुनिटी को कितना इस्तेमाल करना चाहिए? क्योंकि भारत और ईरान के भी काफ़ी करीबी ताल्लुकात रहे हैं, लेकिन जो कुछ भारत ने ईरान के साथ किया, तो पाकिस्तान को भी अब थोड़ा सा इसको पुश करना चाहिए आपके ख्याल में, कि आपको भी कोई एक रास्ता चुनना पड़ेगा, या पाकिस्तान या फिर भारत? और दूसरा इसके बिल्कुल पैरेलल अमेरिका के पॉइंट ऑफ व्यू से पाकिस्तान इसमें कितना गेन आगे करना चाहेगा मुस्तकबिल में यूएस और पाकिस्तान के ताल्लुकात के हवाले से? देखिए, मैं आपको बताऊं सना मिर्जा साहिबा, हम तो मेरे ख्याल से फॉरेन पॉलिसी ज़रा फॉरेन मिनिस्टर ने तैयार करनी है पीएम के अप्रूवल के बाद और बाकी स्टेक होल्डर्स को एतमाद में लेकर। लेकिन मैं ये नहीं समझता कि हम किसी ममालिक की भी कंडीशन लगाएं कि आप हमें चुन लें या भारत को चुन लें। भारत के साथ जो हमने किया पूरी दुनिया ने देखा है, और भारत ने जो फिर ईरान के साथ किया है, या जो भारत का किरदार है, वो ईरानियों को बेहतर पता है। हमारा ईरान से अपना एक इंडिपेंडेंट ताल्लुक है, उनका जो भारत से ताल्लुक है वो हम उन पर छोड़ते हैं। लेकिन जाहिर है कुछ कौमें जो हैं वो लाजमी इन जो लम्हात हैं उनको नहीं भूलती जो कि ईरान पर आया और पाकिस्तान का जो किरदार था। तो मैं समझता हूँ हमारे लिए भारत कोई ऐसा रेलिवेंट नहीं है कि हम किसी मुल्क को ये कहें कि आप उससे ताल्लुक रखें तो हम आपसे रखेंगे। हमारा उनसे अपना एक ताल्लुक है, भारत से वो रखना चाहते हैं तो रखें, लेकिन उन्होंने देख लिया भारत के साथ 1980 से उनका ताल्लुक था, चाहे बाहर बंदरगाह और बाकी चीजें। तो लेकिन हम अगर ये कहेंगे तो वो मुनासिब नहीं होगा। लेकिन मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की अपनी एक शनाख्त है, पाकिस्तान का अपना एक इंटरनेशनल स्टेचर जो फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब और शहबाज शरीफ साहब की वजह से डेवलप हुआ, वो किसी ढका छुपा नहीं। इंशाअल्लाह ताला हम उसको ही मजीद आगे बढ़ाएंगे। चाहिए कि हम किसी मुल्क को ये कहें कि हमारे साथ आप तब चलें, हम आपसे तब चलेंगे जब आप भारत से एक कदर ताल्लुकी करेंगे। कुछ चीजें हम तारीख में छोड़ेंगे, इंशाअल्लाह ताला भारत अपने रवैये और अपना जो मुदीज़म है उसकी वजह से खुद दुनिया से कटता चला जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया हुज़ैफा रहमान साहब सर आपके वक्त के। हमारे साथ मौजूद थे वज़ीर बराए कौमी सकाफत व विरसा, और पाकिस्तान के लिए एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, लेकिन उसके बिल्कुल पैरेलल पूरे रीजन के लिए ये बड़ी एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि इस खित्ते में जो जंग के बादल थे वो किसी तरह से ख़त्म हुए हैं, और इसका क्रेडिट पाकिस्तान को और उसके अलावा कतर को और दीगर इस्लामी ममालिक को भी जाता है, जिन उनके एफर्ट से लास्ट मोमेंट तक जो ऐसी एग्रीमेंट था जो कि होता हुआ नज़र नहीं आ रहा था, लेकिन उसके बावजूद भी ख़ास तौर पर पाकिस्तान की जो काविशें हैं उससे बिला आखिर वो एग्रीमेंट भी हुआ, और उसमें एक टाइम फ्रेम के साथ एक रोड मैप तैयार हुआ कि किस तरह इन दोनों ममालिक को आगे चलना है। उम्मीद की जा सकती है कि हम एक मुस्बत और पुरअमन खित्ते की तरफ जाएंगे। इसी के साथ ही प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।